अस्सलाम वालेकुम पिंडी बटियाँ के प्यारे बहन भाइयों और दोस्तों। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ क्वेश्चंस जो लास्ट पोस्ट में पूछे गए थे। तो काफ़ी ज़्यादा लोगों ने इंटरेस्ट दिखाया, उसके लिए शुक्रिया। और इंशाल्लाह ये जो प्रोजेक्ट हम शुरू करने लगे हैं ये कामयाब होगा और ये ख्वाब भी तकमील को पहुंचेगा। तो कुछ सवाल पूछे गए थे, उनका जवाब देने के लिए ये मैंने वीडियो बनाई है। तो सबसे पहला सवाल कि ऑनलाइन इनकम फ्रॉड है। तो मैं आपके साथ अभी कुछ स्टेटिक्स शो करूँगा कि पाकिस्तानीज़ कितना ज़्यादा अर्न कर रहे हैं इससे। तो इससे आपको ये कंफर्म हो जाएगा कि ये फ्रॉड नहीं, ये 100% रियल है। तो चलें देखें। अगर आप गूगल के ऊपर जाएं और वहाँ पे लिखें टॉप 10 कंट्रीज़ अर्निंग फ्रॉम इंटरनेट, मतलब 10 ऐसे ममालिक जो इंटरनेट से सबसे ज़्यादा कमा रहे हैं, तो आप देख के हैरान हो जाएंगे कि पाकिस्तान दूसरे नंबर पे है और हमारे मुल्क की 47% इकॉनमी जो है वो ऑनलाइन इनकम के ऊपर बेस कर रही है। तो ये कैसे हो सकता है कि ये फ्रॉड हो। उसके बाद अगर आप गूगल के ऊपर लिखें पाकिस्तान फ्रीलांसर्स अर्निंग पर ईयर, तो आप देख के हैरान हो जाएंगे कि हमारे मुल्क में हर साल $1 बिलियन जो है वो फ्रीलांसिंग की मदद से आ रहा है। $1 बिलियन मतलब 1.5 खरब रुपया जो है पाकिस्तानी ऑनलाइन कमा कर पाकिस्तान में ला रहे हैं। तो अभी भी कुछ लोग ये समझते होंगे, मुझे अपने पिंडी के लोगों को पता है कि काफ़ी ज़्यादा लोग समझ रहे होंगे कि गूगल तो झूठ बोलता है। तो मैं आपको कुछ अपने स्टेटिक्स दिखाता हूँ। मैं मेरी उम्र भी 20 साल है और मैं 2.5 साल से वर्क कर रहा हूँ। तो ये आप देख सकते हैं कि पिछले अभी रिसेंटली मेरा यूट्यूब चैनल अप्रूव हुआ है। तो इन पिछले 10-15 दिनों में मैंने 8,000 रुपया कमाया यूट्यूब से। उसके बाद ये अमेज़ोन है, दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट जो ऑनलाइन चीज़ें बेचती है। जैसे हमारे पास दराज है, तो यहाँ अब तक मैं $45,000 लगभग की चीज़ें बेच चुका हूँ, जो कि बनते हैं 71 लाख रुपया। मतलब 71 लाख रुपया की चीज़ें अब तक मैं इन 5 माह में बेच चुका हूँ अमेज़ोन की। उसके अलावा ये एक फ्रीलांसिंग की वेबसाइट है, तो फाइवर, यहाँ से अब तक मैं लगभग 36.5 लाख कमा चुका हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप भी इतने कमा सकते हैं और इंशाल्लाह ये अब हम लाइव सिखाएंगे आगे पिंडी पटिया में, हमारी एकेडमी में। तो जो दूसरा सवाल पूछा गया था वो ये कि ऑनलाइन इनकम जो है इसके लिए आपकी तालीम कितनी होनी चाहिए। मैं पिछले 2-2.5 सालों से पढ़ा रहा हूँ इंटरनेट पे। मेरा 40,000 मेंबर्स का ग्रुप भी है फेसबुक के ऊपर, जिसका नाम है एसईओ मास्टर्स एकेडमी। तो उस तजर्बे के हवाले से मेरा ये ज़ाती ख्याल है कि आपकी तालीम जो है वो मैटर नहीं करती। अगर 8वीं क्लास का हो या 10वीं क्लास का, अगर उसके शौक़ हो तो वो बेसिकली कर सकता है। लेकिन इसमें थोड़ी बहुत जो है वो इंग्लिश, आपको बेसिक इंग्लिश आनी चाहिए, कम से कम इतनी आनी चाहिए कि आप कम्युनिकेट कर सकें। और उसके लिए आपको ऑनलाइन कोर्सेज मिल जाएंगे और इंशाल्लाह जो हमारी एकेडमी 30 जून को लॉन्च हो रही है वहाँ से भी आपको कोर्सेज मिल जाएंगे। अगर आपने बिज़नेस करना हो तो उसके लिए तो आपको इंग्लिश की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मतलब अगर आप 2-4 लफ्ज़ समझ लें तो वो आपके लिए काफ़ी हैं। अब ये फॉर एग्ज़ाम्पल जो वीडियो आप देख रहे हैं इस वक्त, ये भी मैं इंटरनेट के ऊपर एक इश्तिहार ही है जिसके मैं लगभग 500-600 रुपया पे करूँगा पूरी पिंडी बटिया में जितने भी लोग हैं उनको दिखाने के लिए। तो उम्मीद है इस सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो तीसरा क्वेश्चन जो पूछा गया था वो ये कि क्या चीज़ें होनी चाहिए आपके पास ऑनलाइन इनकम करने के लिए। तो सबसे पहले तो आपके पास फारी टाइम होना चाहिए। कम से कम आप 8 से 10 घंटे रोज़ लगाएं ताकि 3-4 माह तक आपसे मास्टर कर सकें। उसके अलावा जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि लैपटॉप हो जाए, इतना ज़्यादा महंगा नहीं, तो 15-1 हज़ार तक का हो जाए, मतलब जो सही तरीके से इस्तेमाल किया जा सके, कोई इशू ना क्रिएट करे। उसके बाद जो तीसरी चीज़ वो ये कि इंटरनेट होना चाहिए। इंटरनेट तो आप मोबाइल से भी इस्तेमाल कर सकते हैं और ये आपको 150 से 200 का हफ्ते का पैकेज लग जाएगा। और ये आपको एक दफ़ा चंद माह जो है शुरू में ये कुर्बानी देनी पड़ेगी। अब स्कूल्स में भी तो आप इतने ज़्यादा पैसे लगाते हैं और वहाँ से फिर आपको 16 साल धक्के खाने होते हैं। यहाँ पे आप 4-5 माह में अगर आप मेहनत करें तो आपके काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं कामयाब होने के। लगभग सारे लोग ही कामयाब हो जाते हैं, लेकिन जो कुछ ज़्यादा लालच में पड़ जाएं या फ्रॉड के चक्करों में पड़ जाएं वो उनके चांसेस होते हैं नाकाम होने के।
تو امید ہے یہ چیزیں آپ پوری کر لیں گے انشاءاللہ 30 جون تک۔ اس کے بعد اگلا سوال یہ ہے کہ شروع کہاں سے کریں؟ تو شروع آپ کر سکتے ہیں ٹائپنگ سے۔ ٹائپنگ کافی زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور اس کے لیے ایک ٹائپنگ ماسٹر سافٹ ویئر ہے، وہ یوز کر سکتے ہیں، یا ایک گیم ہے ٹائپنگ آف دی ڈیڈ، وہ کریں تو انشاءاللہ 1 ماہ کے اندر اندر آپ کی ٹائپنگ سپیڈ اچھی ہو جائے گی۔ اتنی زیادہ تیز بھی نہیں چاہیے، لیکن اتنی ہو کہ کم از کم اسے آدھا گھنٹہ ایک لفظ تلاش کرنے میں نہ لگ جائے، تو نارمل ٹائپنگ سپیڈ ہو۔ اس کے بعد آپ ایک ٹیچر ہیں سر سنی علی، ان کا ایک کورس ہے، وہ دیکھیں، وہ ہے 2 گھنٹے کا، وہ دیکھیں گے۔ اس کے بعد آپ کو HTML CSS سیکھنی پڑے گی، تو وہ بھی آپ آرام سے 1 ہفتے کے اندر سیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد HTML CSS کرنے کے بعد آپ سیکھیں گے ورڈ پریس میں کچھ چیزیں ہوتی ہیں، اس کے پیج بلڈرز وغیرہ وہ سیکھیں گے، اور ورڈ پریس کے بعد آپ SEO سیکھیں گے۔ SEO میں کچھ چیزیں ہوتی ہیں، ان پہ آپ کو 1 ماہ 1.5 ماہ لگ سکتا ہے۔ اور اس کے بعد ایفلیٹ مارکیٹنگ، اگر آپ نے بزنس کرنا ہو انٹرنیٹ پہ، اس کے لیے ایفلیٹ مارکیٹنگ کرتے ہیں۔ اور اگر آپ نے لوگوں کو سروسز پرووائڈ کرنی ہو، مطلب ویب سائٹ وغیرہ بنانی ہو، تو اس کے لیے آپ فری لانسنگ کر سکتے ہیں، فائبر کے اوپر، اپورک کے اوپر، فری لانس گرو، اور اس طرح کر کے کافی زیادہ ویب سائٹس ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ ہم ان کے کورسز کے لنکس بھی آپ کو مل سکتے ہیں، اگر آپ چاہیں گے۔ آج سے لگ بھگ 15-16 دنوں بعد آپ کو ہمارے آفس سے بھی یہ کورسز مل جائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی پریشانی آئے گی تو وہ بھی انشاءاللہ ہم آپ کی ساتھ ساتھ ادھر آفس میں ہیلپ کریں گے، یا ڈیجیٹل کلاسز کے ذریعے۔ اس کے بعد ایک سوال جو ہے، وہ جو ہمارے لوگوں کو سب سے زیادہ تنگ کرتا ہے، وہ یہ کہ انٹرنیٹ سے پیسے کیسے نکالیں گے۔ تو اس کے لیے ان 2 چیزوں کی آپ کو ضرورت پڑتی ہے۔ اس ہاتھ میں یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ انٹرنیشنل پیونیر کا کارڈ ہے۔ یہ وہ کارڈ ہے جس کے اندر ہے وہ انگریز جو کمپنیز وغیرہ ہیں، وہ آپ کو پیسے ٹرانسفر کرتی ہیں، اور یہ بالکل فری کریٹ کر سکتے ہیں آپ۔ ان کی ویب سائٹ کے اوپر آپ کو جا کے سائن اپ کرنا پڑے گا، یہ بھی ہم آپ کو ادھر سکھا دیں گے۔ اس کے بعد یہاں سے پھر اس کے کارڈ کے اندر پیسے آتے ہیں، اور وہاں سے ٹرانسفر ہوتے ہیں ہمارے جیز کیش کارڈ میں۔ جیز کیش کارڈ ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کے اندر پیسے ٹرانسفر ہوتے ہیں، اور پھر آپ اسے کسی بھی ATM میں استعمال کر سکتے ہیں، یا پھر آپ کسی بینک میں ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ تو یہ صرف اتنا سا پروسیجر ہے، اور بیسیکلی ان دونوں چیزوں پہ خرچہ اتنا زیادہ، لگ بھگ فری ہیں، یہ آپ کے ہوم ڈلیوری کر دیتے ہیں وہ بالکل فری۔ اور یہ بھی جیز کیش کا اکاؤنٹ جو ہے، یہ بھی کافی حد تک فری بن جاتا ہے۔ یہ ویسے میں نے تو 1 روپے میں لیا تھا، لیکن اس کی اوریجنل پرائس میرے خیال سے 500 روپے ہے۔ تو کارڈ نہ بھی ہو تو آپ ان کی ایپ استعمال کر کے وہاں سے بھی اپنے بینک میں ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ تو امید ہے آپ کو اس سارے پروسیجر کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ یہ جو پیونیر کا کارڈ ہوتا ہے، اس کے لیے آپ کو اپنا شناختی کارڈ وغیرہ، اس کی کاپی، اور آپ کا جو گھر کا بل ہوتا ہے اس کی کاپی، وہ جمع کرانی پڑتی ہے ان کی ویب سائٹ کے اوپر، اور 10-15 دنوں تک یہ تیار ہو جاتا ہے، اور آپ کے وہ جو گھر کا ایڈریس ہوتا ہے اس کے اوپر یہ بھیج دیتے ہیں۔ اس کے بعد میرا پرسنل انٹروڈکشن، میرا نام علیم اقبال ہے، اور کچھ کورسز ہیں جو آپ میرے دیکھیں گے جب آپ اس کورس کو جوائن کریں گے۔ اور اس کا پروسیجر کوئی اتنا خاص نہیں ہو، آپ سمپلی جا سکتے ہیں ادھر آفس میں، اور وہاں سے اگر آپ کو گائیڈنس چاہیے تو وہ ہم آپ کو کمپلیٹ گائیڈنس دے دیں گے، آپ کو کورسز مل جائیں گے۔ اور ایک اور چیز، یہ فزیکل کلاسز نہیں ہوں گی، یہ ڈیجیٹل کلاسز ہوں گی، ہوم بیسڈ کلاسز، اور وہاں پہ آپ کو سارے لیکچرز مل جائیں گے، وہ ہم نے آلریڈی سارے ریکارڈ کر کے رکھے ہیں، اور وہ آپ گھر میں دیکھیں گے۔ اگر کوئی مسئلہ وغیرہ ہوا تو اس کے لیے ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ کس طرح ہم، اس کا ایک یہ بھی طریقہ ہوتا ہے کہ ہم گھر سے بیٹھ کے آپ کے کمپیوٹر کو کنٹرول کر کے تو اس کو حل کر سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے ہم زیادہ لوگوں کو کور کر پائیں گے، اور انشاءاللہ امید ہے کہ چند ماہ میں کافی زیادہ لوگ جو ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔